तो चैनल जो नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब कर दिव्य पाखर थोड़ा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को अन कर दिव जा कि जितेबले भी तुम मन ना नुआव इंपोर्टां इंपोर्टाट भिडियो को लेकिन तुम मैंने संगे संगे तार नोटिकेसन ट तार भिड देखिपर तो समस्त समझे जाणी बा। सब्सक्राइब बटन यीडर आम तले डाहा पटे जो अच्छी सब्सक्राइब लिखाई तो सहीटा को तुम्हें कौन कर क्लिक कर गोटे अच्छी तो सहीटा को क्लिक करेंगे तुम कौन आस अपन पलि नोटिकेसन अल नोटिकेशन लिखाई स সেইটা টচ করে দেব বা বুঝিপার ল সমস্ত যেতে যেতে সবসক্রাইব করব সেতে অধিক মতো মোটিভেশন মিল এবং জলদি জলদি তোমাদের সব কোশ্চেন আনসর ভিডিও নিয়েকি আসবি তো যেত শীঘ্র সমস্ত সবসক্রাইব করব যেতে যেতে সবসক্রাইব করব নিজ নিজ সাং মানুষকে মধ্যে ভিডিওটি সেয়ার কর সমস্ত কুহ সবসক্রাইব করবে যেত শীঘ্র শীঘ্র তোমার সমস্ত সবসক্রাইব করব সেত শীঘ্র শীঘ্র তোমার সব কোশ্চেন আনসর গুড়ি ভিডিও আসি তো আমি গণিতর সমস্ত প্রশ্ন সব প্রশ্ন উত্তরগুলো সব একাথর আমি ডিসকশন করা মানে

शीघ्र प्राक्ट गर् त समे बा्यानेल् सब्सक्राइब गरिक अल नोटिकेसनको अन गरिक हिँडि तो समस्त पि गणित र प्रश्न उत्तर गुडिक देखिने समस्तै प्राक्ट गरिनब एगुडिक मूर्व तर जो आज एक्जाम जो साहित्य एम्र इतिहास तार एक्जाम केमि तर है समस्तै कमेन्ट सेक्सन कमेन्ट गरमी एक्जाम हुन्छ त নিশ্চিত ভাৱে এগাম বহুত ভাল হৈ থাকিব কা কুৱেশন আনচৰ গুড়ি তোমাক আছিল এইবোৰ কুৱেশন আনচৰ গুড়ি দেখিবা দেখ প্ৰথম কুৱেশন কণ দে এইটো দেখ পিলে মানে তোম কোৱশ্চ্চনৰ প্ৰথম ফ্ৰণ্ট পেজ দ্বিতীয় সমাপ্তি মানসী সমিতি সূচক মান নিৰ্ধাৰণ দুই হাজাৰ চৌবিছ আৰু শ্ৰেণী হ'ব সপ্তম বিষয় হ'ল গণিত এইটো ক' কৰিব শিক্ষাৰ্থী নাম মানে তুম নিজৰ না লিখিব তাৰপৰা ৰোল নম্বৰ বিভাগ লেখিব তাৰিখ লিখিব তাৰপৰা বিদ্যালয়ৰ নাম লিখিব ব্লক আৰু জিলা বাছ এতিকি তুমি মানে লিখিব তাৰপৰা নেক্সট দেখিবা এক নম্বৰ এক নম্বৰৰ প্ৰশ্ন দেখিবা প্ৰথম দেখ পিলা মানে দে আঠ নম্বৰ পৰ্যন্ত প্ৰশ্নৰ সম্ভাৱ্য উত্তৰ মধ্য ঠিক উত্তৰ বাচি শূন্যস্থান পূৰণ কৰ নম্বৰ দেখা নিম্ন মাজত ডা চৰ্তি দুইটি ত্ৰিভুজৰ সৰ্বস্ম হবাৰ এক চৰ্ত নুহে তো ক'ত হ'ব ননচৰ হৈ যাব পিলা মানে অপশন গ বা ক' নেক্সট দেখিব দুই নম্বৰ দুই নম্বৰ দিলে ক' বাৰি পি স্কুৱাৰ কু স্কুৱাৰ সদৃশ পদটি কণ হ'ব সদৃশ পদৰ হৈ যাব আমাৰ ক্যু স্কুৱাৰ पी स्क्वायर तो ऑप्शन ग हो रि नंबर देून दशमिक पाँच गुणन आठ इज इक्वाल टू के हे यो ऑप्शन ख चारि दशमिकून बाइार लिखि था तेल रईट आंसर भी होता चारिदशिक शून रर्थ कौन खाली चार अर्थ भी बुझीगलाप्शन हो य ख रत्तर टे तुम कौन कर जगह लखिद नेक्स्ट एक चार नंबर देला प्रश्न নিম্নো মধ্যধৰু ড্যস টি আমাৰ ছিক্সটি এক্স মাইনছ নাইন ইজু এস প্ল ছিক্স সমীকৰণৰ সমাধান অটে ইৰ ৰাইট আনচৰ হৈ যাব এক নেক্সট এটা দত্তচিত্ৰ এ বি কোণৰ সন্নিহিত কোণ কণ হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনচৰ ক'ৰ হৈ যাব অপচন ক ডিবি কোণ নেক্সট দেখিবা ছয় নম্বৰ দিলে পাৰ্শস চিত্ৰৰে এ বি চি ত্ৰিভুজ এ বি চি সৈতে সৰ্বস্ম ক'তা হ'ব এবি চি ত্ৰিভুজ সৈতে সৰ্বস্ম হৈ যাব আমাৰ ডিবি ই ডি ত্ৰিভুজ এফ ডি কণ হ'ব এফ এ ই ক হ'ব আমাৰ ৰট আনচৰ নেক্সট দেখ সাত নম্বৰ দলা ত্ৰিভুজ ডি ই এফ্ৰে বহিষ্ কোণ হ'ল ই এফ জি কণৰ পৰিমাণ কেতে পৰিমাণ কেতিয়া হ'ব শে পঁচিছ ডিগ্ৰী নেক্সট দেখ আঠ নম্বৰ দেশ্ন দল গোটেই লুডু গোটেই গঢ়াই বেলেগ পাঁচ পঢ়িবাৰ সম্ভাৱনা পাঁচ পঢ়িবাৰ সম্ভাৱনা কেতিয়া হ'ব এক বিভক্ত ক छ नेक्स्ट सूचना अनुसार प्रत्येक प्रश्नर उत्तर दि दे एटी आम्ही कण देला प्रश्न नुके पर्यंत दे प्रथम प्रश्न रणत नंबर भग भागफल निर्णय कर तो यार भागफल इगफळ तो ये तर नंबर भागफळ हा महिनस दस नेक्स्ट देख दश नंबर देला कोण देते एत प्रमाणिक रूपे प्रकाश कर या प्रमाणिक रूपे प्रकाश करण होईल न दशमिक शून गुण दसर घात मनस छ बुझिला एटा समस्तै लेखिदेव नेक्स्ट होला एघार नम्बर जदि त्रिभुज ए बी सी सर्वसम त्रिभुज आर पी क्यु ते शीर्षबिन्दु पिरो अनुरूप शीर्षबिन्दुटी केते आंसर या खाली पी, पी। नन्सर है पी नेक्स्ट किखि पि नेक्सटर देख एक भक्तक तिन हर पाँच इज छल टु केत यार आंसर आन्सर है कुई विभक्त पाँच लेखि दुई विभक्त पाँच दुई विभक्त पांच बुझिहेला नेक्स्ट होला तेह्र नम्बर देला मैनस एकतिस विभक्त बास्तोरी र परम मान निर्णय गर यहाँ र कन हे आन्सर या आन्सर है तेह्र नम्बर लेखेको या आन्सर लेख्य खालि एकतिस विभक्त बास्तोरी माइनस मनसटा प्लस है बुझिहेला तिमी मइनस थियो तर मा बसि प्लस खालि भग्नांशा बुझिला तार आन्सर है एकतिस विभक्त बास्तोरी नेक्स्ट लेख्दा चौध नम्बर प्रश्न देला दत्त रे एक्स र मन निर्णय माने ए जो कोण र परिमाणे आम निर्णय तन्सर कन्ज्यो 70 डिग्री कन् लेख्यो 70 डिग्री केमिबार कहीँ नै जान्छ कि त्रिभुज र तीन कोण र समष्टि हुन्छ शय असी तिन जाक मिसिइदे आम केत न इहो शून छि दस शे 10 110 तले 110 डिग्री हुन्छ एटा तोटाल टोटाल तिनटा जाक मसिक असी आउ एउटा मिसकि हैगला शे दस तोणटा 110 शे पर 70 बुझिपार तरिमाण कता हे सतुरी डिग्री समस्ते लेखिदे नेक्स्ट एक पन्ध्र नम्बर प्रश्न दल किसिमको मूलधन शतकडा वार्षिक सुधहार समय दत्त ले सरल सुध किपरि निर्णय हुन्छ यहाँ लेखेको आन्सर कि मूलधन मूलधन गुणन सुधहार हार गुणन समय विभक्त शेला जोटाको आम इंग्लीश्रे लिखिपरिया पी टी आर बहे जोटा कि मूलधन सुधार गुणना समय विभक्त शह ये समस्त पे लिखीद पी टी आर बै शहे लिखे ले मतलब भूल हेनी तुम तो मैंने ये लिखीदी बुझेगा नेक्स्टो नंबर दे प्रश्न दे कौन गोटे वृत्तर व्यासार्धर दैर्घ्य होश मीटर हेले यार पिधि केव यारिधि केतीश मीटर नेक्स्ट होला सतर नंबर जो घटना निश्चित घट्य त संभावना केत तार सम्भावना हो लेखेको नेक्स्ट देख अठर नंबर प्रश्न देला पार्श्वस्थ चित् परिसीमा केत हे यो चित्र र परिसीमा पचाछ या परिसीमा के छ मीटर नेक्स्ट नंबर होला ने निम्न घात निम्नघातराशि विस्तारित रूप लेख त पाँच र पावर सरी পি র পাওয়ার পাঁচ বলেছি তাহলে এটি কন হব পি রওয়ার পাঁচ রাণ পাঁচটা পি কু তুমি মানে গুণন ভাব লিখিদ পি ইন্টু পি ইন্টু পি ইন্টু পি ইন্টু পি এমি তুমি মানে লিখিদ পাঁচটা পি কু গুণন করি লিখিদ নেক্সট হল কোটি নম্বর

शहे चाहिँ डिग्री तहे चालिस डिग्री कन्डि तिन सय शहे चाहिँको मइनस गरिदेबि बातिक दुई भाग गरिदेबल दुई हरेन गरिदे आन्सर मिल केते शहे दस ए र परिमाण शे दस डिग्री बुझिहाल सबगुडियो डेसक्राइब कले पहिले बहुत लेटिभि भिडियो बहुत लङ है एटा डेसक्राइब गरिबि यापर बास् तन्सर गुडिक म कहीदेबि से अनुसार तिखि एको नंबर दला कण सूचना अनुयी एकोर अणतीस नंबर पर्यंत प्रश्नर उत्तर दि एको नंबर प्रश्न दला की पार्श्वस्थ चित्रे एक्स वाई दुई परस्पर समाळ सरळलेखा पि एक छेदक जी कोण एण पैत्रिस डीग्री हु तो विओ सिर परिमाण निर्णय कर तो बिओ सिर परिमाण केमती आम्ही निर्णय कर देख यार आंसर देख केमती लिखा तो एटा एट होऊची एकोश न एको नंबर आनसर ए तुम्ही लिखी दला तिटि कन् लेखेको वि कोरो परिमाण लेखिदेला लेखिदिइकी शे असी मइनास ए कोही पारि ए प्लस वि इज इक्वाल टु शे असी जोटा जान्छ कि सर्निहित परिपूरक कम लेखिदेला त जाँदै कि शै अस महिनास पैँतिर इज इक्वाल टु शै पैँचालिस जोटा कि विगला अनुरूप कम हौँ भने अब ए कि किटा डिग्री हेर्नुहोस् कि सिको जाने सि कोमी बाह्र शे असी मइनस वि कन्ड इज इक्वाल टु शे मस श पैँचालिस इज इक्वाल टु पैँतिस डिग्री तन्सर अरू बाहिर ग

তার স্কোয়ার দিয়েছি ইন্টু সেভেন র পাওয়ার ফাইভ দিয়েছি তাহলে এর হরণ কণ দিয়েছে না হরণ দিয়েছে সাত র পাওয়ার ছাড় এটা তাহলে কে হয়ে যাবি না আট দিন এবার ষোল আমার যেত ঘাতর ঘাত থাকি সেত হয় ঘাত দু যা গুণন হয়ে যায় তো গুণন হয়ে গেল ষোলো হয়ে গেল তাহলে সাতের ঘাত ষোল ইন্টু সাতের ঘাত পাঁচ তাহলে গুণন যেহেতু অধার সানি তাহলে এটি আমার কম হব মিশি যাব তাহলে ষোলো মিশা পাঁচ হয়ে গেল সাতের ঘাত ষোলো মিশাণ পাঁচ হয়ে যাব সাত রাত একশো তাহলে সাতের ঘাত ছোট এটা খালি ওল্লে ওল্লেই আসা তাপরে এটি কথা

ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ଗୋଟିଏ ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପ୍ରସ୍ଥ ଯଥାକ୍ରମେ ହେଉଛି ଅଣତିରିଶ ପୂର୍ଣ୍ଣକ ତିନି ବ୍ୟକ୍ତକ ଆଠ ମିଟର ଏବଂ ପନ୍ଦର ପୂର୍ଣ୍ଣକ ସାତ ବ୍ୟକ୍ତକ ସରି ଚାରି ବ୍ୟକ୍ତକ ସାତ ମିଟର ହେଲେ ଏହାର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କର ତାହେଲେ ଏହାର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା ପାଇଁ କହିଛି ତାହେଲେ ଏଇଟା ଦେଖ କେମିତି ବାହାର କରିବ ଏହାର ଆନ୍ସର देखि लेख्यो नयात क्षेत्र र क्षेत्रफल बाह्र दर्गीय गुणन प्रस्तुत तर्घय्य प्रस्तुत दिइले कहाँ नैतिकीय गुणन यतिकि कहाँ कि अप्रकृत परिणत गरिदेलापर गुणी दोब गुणिदेला बल आन्सर आंसर अब हमरा 457 पूर्णक तेइस विभक्त छपन समस्तै एटाको देखि माने लेखिनियो यतिकि वर्ग लेखि दबो बुझिहेला बस पर्यंत नेक्स्ट ने 24 नंबर प्रश्न 6 मध्ये रे दुईटी परिमेय संख्या निर्णय देखो यार आंसर के लेखि देखो দেখ এই চাববিশ নম্বৰ চাবিছ নম্বৰ আনচৰ এইখিনিয় পিলা মানে ইয়া দেখিকি লেখিনিয় পিলা মানে এইটাক পঢ়িলে বহুত লেট হ'ল সমস্তে ইয়াক দেখিকি লেখি নিয় কেতি বাহ পূৰা ক্লিয়ৰ দেখা যেক্স দেখিব পঁচিছ নম্বৰ দেখ

युवा पढ़ुना बहुत पढ़ने बहुत भिड बे भी लंगे समस्या देखिक लिखी माइनस फाइव एक्स स्क् टे पढ़ी तुम्हें तो जो कनफ्यूज हो जा पढ़ी दे माइनस फाइव एक्स स्क् प्लस नाइन्टीन एक्स वाई माइनस थ्री वाइक्यू तो मैनस थ्री एक्स स्क् प्लस फोर्टिन एक्स वाई तो ये मिले कैसे माइनस फाइव एक्स स्क्वयर प्लस नाइन्न एक्स वाई माइनस थ्री वाइक्यू माइनस थ्री एक्स स्क्वयर माइनस फोर्टीन एक्स वाई प्लस वाइक्यू तेल माइनस फाइव एक्स स्क्वय माइनस थ्री एक्स स्क् प्लस नाइन्टीन एक्स वाई माइनस फोर्टीन एक्स वाई माइनस थ्री वाइक्यू प्लस वाइक्यू तो ये आंसर मिलेगा माइनस एइट एक्स स्क्वय प्लस फाइव एक्स वाई माइनस टू वाइक्यू ने छबिश नंबर प्रश्न प्रश्न देगा गत बर्ष स्कूल ब्याग्र दाम था पाँच टाँह তাহলে এই বর্ষ সেই ব্যাগের দাম পাঁচশো পচাশ টঙ্কা হল তবে এর দাম শতকড়া কে বৃদ্ধি ঘটিছে ই আমি কমতি জাঁয়া না তুমি প্রথমে কেখি না গত বর্ষর দাম কত লা পাঁচশো টঙ্কা হলো লেখিদব এমতি দেখিদব গত বর্ষর দাম লা পাঁচশো টঙ্কা এবং এবষে আমার পাঁচশো পচাশ টঙ্কা তাহলে ଦର ବୃଦ୍ଧି ଆମର କେତେ ହେଇଛି ପାଞ୍ଚଶହ ପଚାଶ ମାଇନସ ପାଞ୍ଚଶହ ଫେଡ଼ାଣ ପାଞ୍ଚଶହ କରିଦେବ ତାହେଲେ ଆନ୍ସର କେତେ ମିଳିବ ପଚାଶ ଟଙ୍କା ବୋଲି ଆମକୁ ମିଳିବ ତାହେଲେ ଶତକଡ଼ା କେତେ ବୃଦ୍ଧି ହେଇଛି ଶତକଡ଼ା ବୃଦ୍ଧି ଇଜକ୍ୱାଲ ଟୁ ପଚାଶ ବିଭକ୍ତକ ପାଞ୍ଚଶହ ଗୁଣନ ଶହେ ତାହେଲେ କେତେ ହେଇଛି ଦଶ ଶତକଡ଼ା ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା ସତେଇଶ ନମ୍ବରର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖ ପ୍ରଶ୍ନଟି ଦେଲା ଆଠ ମିଟର ଦୀର୍ଘ ବାହୁବିଶିଷ୍ଟ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଏହାର ଅଧା ଦୀର୍ଘ ବାହୁବିଶିଷ୍ଟ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଠାରୁ କେତେ ଅଧିକ ଦେଖ ଏହାର ଆନ୍ସରଟି କେମିତି ଲେଖିବ ଦେଖ

হলো তিন ঘন্টার সে চব্বিশ কিলোমিটার যাচ্ছি তাহলে এক ঘণ্টার কত যায় তাহলে কত যার যাবিশভক্তক তিন ইজ ইকা টু আঠ কিলোমিটর তাহলে এক ঘন্টার কে যিলোমিটর তাহলে প্রশ্ন দিয়েছে চারি পূর্ণক চারি ঘণ্টাতে তাহলে কে যাব তাহলে এইটা আমি কন করা না লেখিদা কি আমি কম করা না অপ্রকৃতরে পরিণত করে তাহলে পরিণত হব এটা লিখব আঠ গুণন ইয়কৃতর প্রণত করে দেবা আঠ গুণন উনৈশ বিভক্ত অপ্রকৃতর কলে উনৈশ বিভক্ত আমার চারি তাপরে ক্যানসেল করে দিও চার দুনে আঠ তাহলে ইয়ে আমার হয়ে যাব খালি বিভক্ত তো কটি যাই তাহলে কে অশ কিলোমিটর বুঝি হলো কমিটি বাহারা তাপরে নেক্স যা আমার অনত্রিশ নম্বর প্রশ্নটি তই আমাক দিছে তাক আমি সৰল কৰি দেখিবা প্ৰথমে ক' কৰিব এই প্ৰশ্নটা লখিদেৱ লেখিদেকি ক' লিখিব তাপে ইজালু দিব ইজ্কুৱালুক ক'লে লিখিব ন মাইনছ নব্বিছা শহে চৌৱন ইজালু কেতিয়া হৈ যাব চৌষি বা এতিকি তুমি ইয়াৰ আনচৰটা বাহিব তাৰপৰা নেক্সট দেখ তিৰিছ নম্বৰ ତିରିଶ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ତିରିଶରୁ ବତିଶ ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପ୍ରଶ୍ନ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ଉତ୍ତର ଲେଖ ତିରିଶ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ପବିତ୍ରର ମାଆର ବୟସ ହେଉଛି ଅଠଚାଳିଶ ବର୍ଷ ତା ମାଆଙ୍କ ବୟସ ପବିତ୍ର ବୟସର ପାଞ୍ଚ ଗୁଣରୁ ଦୁଇ ବର୍ଷ କମ୍ ତେବେ ପବିତ୍ରର ବୟସ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ତ ଏଇଟା ଦେଇଛି ତାର କିମ୍ବାରେ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ମଧ୍ୟ ଦେଇଛି ପିଲାମାନେ ତୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁଟା ଆସିବ ସେଇଟା କରିବ ଯଦି ଏଇଟାର ଆନ୍ସର ଆସିବ ତାହେଲେ ଏଟା କରିବ ୟାର ଆନ୍ସର ଆସିଲେ ୟାକୁ କରିବ ତ ଦେଖ ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରଶ୍ନଟି ଦେଇଛି ଗୋଟିଏ ଆୟତକୃତି ପଡ଼ିଆର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପ୍ରସ୍ତାବ ଠାରୁ ଆଠ ମିଟର ଅଧିକ ତା'ହେଲେ ପଡ଼ିଆର ପରିସୀମା ହେଉଛି ଅଶୀ ମିଟର ଏହାର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ତ ପିଲାମାନେ ଏଇ ଦୁଇଟା ଯାକର ଆନ୍ସର ତୁମମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଦେଇ ଦେଉଛି ତୁମମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁଟା ସହଜ ଲାଗିବ ତୁମେ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିପାରିବ ତୁମେ ତାର ଆନ୍ସରଟି କରିପାରିବ ଦେଖ लेख पवित्रस एक्स बर्ष तेज़े माँ का बयस कता फाइव एक्स माइनस टू तत्त आमको दिया फाइव एक्स माइनस टू एज इक्वाल टू अड़चासी फाइव एक्स इज्कोल के अड़चा प्लस टू ईक्वाल टू पचास एक्सटा बाहरी गलत पचास सरी त फाइभ एक्सटा बाहिला पचास बोली एक्सटा केत भारिक पचास विभक्त पाँच पचास विभक्त पाँच पहिला देखा ठिकै एटा कि विभक्त होला पचास विभक्त पाँच इज इक्वा टु ए विभक्त दिदेब विभक्त पाँच इज इक्वाल टु दस त पवित्र र बयस केते वर्ष लेखि अते पवित्र र बयस दस वर्ष तार कम्बार प्रश्नर उत्तर मती देखिनिय एटा तार कम्बार प्रश्नर उत्तर लेखि जति प्रस्थ अमर एक्स मिटर है त दर्घहे एक्स प्लस एट मीटर तरिसीमा परिसीमा परिसीमा को दे दे मीटर बोली दिन्छ प्रश्न अनुसार पनि ताणि ए प्रश्नअनुसार एड गरिपार प्रश्न अनुसार लेखिदेब प्रश्नानुसार होला प्रश्नअनुसार एड गरिपार प्रश्नानुसार लेखिदिइक यहाँ লিখিব টু ইণ্টু এস্স প্লছ এট ইজু এইটি ত' টু ইণ্টু টু এছ প্লছ ই অঁ ত'লে টু এক্স ইটো আমাৰ কোনো হ'ব ত' এই দুইটাই আমি কম কৰিব এইক নাইকি ভাগ কৰি দিব দিব আমাৰ কেতিয়া চৰালিছ হৈ যাব ত' টু এছ প্লছ এইট त इक्वाल टु गासिस टु एक्स हेस मनस एटु बतिस तक्स इज बाह्र बतिस व्यक्तिको दुई इज्वाट टु ष तक्सटा बाह्र आम कतै लेत्रफल क्षेत्रफल है अब गुणन षो इजिकल टु टु सौ चौराशी वर्ग मिटर बुझिगला नक्स देख नम्बर प्रश्न ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଲା ଏକ ସାର୍ଟର ଲିଖିତ ମୂଲ୍ୟ ହେଉଛି ଛଅଶହ ଟଙ୍କା ତେବେ ଦୋକାନୀ ସାର୍ଟଟିକୁ ଯଦି କୋଡ଼ିଏ ପରସେଣ୍ଟ କୋଡ଼ିଏ ଶତକଡ଼ା ରିହାତି ଦେଇ ବିକ୍ରି କରିବା ପରେ କୋଡ଼ିଏ ଶତକଡ଼ା ଲାଭ ପାଇଲେ ତେବେ ଦୋକାନୀ ସାର୍ଟଟିକୁ କେତେ ଟଙ୍କା ଦେଇ କିଣିଥିଲେ ତାର କିମ୍ୱାର ଦେଇଛି କ'ଣ ନା ମାଧବୁ ତାଙ୍କ ରହିମକୁ ସରି ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗ ରହିମକୁ ସରଳ ସୁଧ ଏକ ଲକ୍ଷ ଅଶୀ ହଜାର ଟଙ୍କା ଦେଲେ ଯଦି ଚାରି ବର୍ଷ ପରେ ରହିମ ସୁଧ ସହିତ ତାଙ୍କୁ ଦୁଇ ଲକ୍ଷ ବାଉନ ହଜାର ଟଙ୍କା ଫେରସ୍ତ କଲେ ତେବେ ତାଙ୍କର ବାର୍ଷିକ ସୁଧାର କେତେ ରହିଲା ଦେଖ ଏହାର କେମିତି ଆନ୍ସରଟି ବାହାର କରିବ ଲେଖିବ କ'ଣ ସାର୍ଟର ଲିଖିତ ମୂଲ୍ୟ ହେଉଛି ଛଅଶହ ଟଙ୍କା ରିହାତି ହେଉଛି କୋଡ଼ିଏ ଶତକଡ଼ା ତାହେଲେ ରିହାତି ଆମର କେମିତି ବାହାରିବ ନା ଛଅଶହ ଗୁଣ ନ କୋଡ଼ିଏ ବିଭକ୍ତ ଶହେ ଇଜ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଶହେ किए टा विक्रय मूल्य के छ मना चारिश असी टङ्गा तारिश अशी टङ्क बिक्री कि कि शतकडा लाभ होला दोकाी एक्स टङ्क तेह्र क्रय मूल्य मिश लाभ चारश असी है तु जाँदै कि एक्स प्लस एक्स एक्स इन्टु किभक्त शे एज टु चारश असी तक्स इन्टु वान् प्लस किए विभक्त शेजिकल टु चारश असी तक्स इन्टु बार विभक्त दस एटा त समाधान गरिदे तारत बार विभक्त दस त बार व्यक्तिक दस इज्वाल टारिश असी तिज्वल कति चारि असी गुणन दस व्यक्तिक बार इजक्वाल टु आम आन्सर बाह्र केत चारिश दे तोानीटी चारिश टाइ सठी किनिथ्यो बुझिहालेक्स्ट जो अब तारम्बार प्रश्न र उत्तर देखिदियो দেখ লেখিব কোন মূলধন হ'ব এতিয়া সময় সমূলা আমাক সমলসুধ আমি কেমি বাৰ কৰিবা নাই তাৰ এইটাৰ আমি এইটাক বিয়োগ কৰি দবা মানে দুই লক্ষ্ন হাজাৰু এক লক্ষী অশী হাজাৰ আমি মানে বিয়োগ কৰি দিব বিয়োগ কৰি দিলে আমাক মিলিবৰি হাজাৰ যদি একশতক হাৰৰে সুধ মিলা ত'লে খালী সুধটা কেতিয়া হ'ব নুধটা আমাৰ বাৰিব মূলধন ইণ্টু সময় ইণ্টু আমাৰ ক'য যুঁ হার বে তাহলে সেই অনুসারে আমি তাকে পকাই দে পকাই বাহার করে তাহলে এক্সজিগুলোটা আমার কে মিলা এত মিলা তাহলে তাকে আমি সমাধান আমার আনসার দশ তাহলে এইটা আমি কি দশ শতকড়া রহিম সুধ দেলা যা নম্বর প্রশ্ন দেখ प्रश्न दल चालिस मिटर दैर्घ्य पचास मिटर प्रस्थ गोटी आयतकृति बगिचार भितर पर्श्व दुई मिटर चौडार रास्था तियरी एक वर्ग मिटरको बार टा हिसाबले केते टा खर्च हे तर किम्बार दिन गए वर्गकार परिसीमा परिसीमाउँछ असी मिटर यहाँ परिसीमा को लागि बाह्रपट चारिप्सले ओसारले रास्तार क्षेत्रफल निर्णय गर देखि जागर आन्सर दिदी पहिला त जोटा सहज लागन्सर टी गरि প্ৰথম প্ৰশ্নৰ উত্তৰ টি দেখ বত্ৰিছ নম্বৰ পঢ়িয়াৰ ক্ষেত্ৰ ফল আমাৰ বাহাৰ কৰিব কেমিনা চিৰিছ গুণ ন পচাছ প্ৰথমে পিলা মানে এই ক'ম কৰিব তোমাৰ যা দত্ত দিয়া যায় দিয়া যায় প্ৰথমে লেখি নব এইখ নাই পিলা মানে সমস্ত লেখি নব ইয়াক ডাইৰেক্ট মই ইয়াৰ সমাধানটি দেখ केमि समाधान पडियर क्षेत्रफल दे अब चाहिँ गुणन पचास इज सरी पन्ध्र इज इक्वाल टु छ वर्ग मिटर तस्ताको छाडिदे वञ्चित परियर क्षेत्रफल केत हे निस फेडाण चारि गुणन पन्ध्र फेडाण चारि एउटा अन्सर मियो छ गुणन एघार इज इक्वल टु तिन शयानब्बे वर्ग मिटर क्षेत्रफल के हो छ फेडा बयानब्बे इज इक्वाल टु समुदाय खर्च केते हे दुईश चारि गुणन बार इज

बइस इन्टु बइस त बइस र स्क्यर है चारि चौराशी वर्गमिटर तटाण र क्षेत्रफल केत हैजा न कोडिएर स्क्वे स्क्वेयर हैजो केते चारि वर्गमिटर त रातार क्षेत्रफल होइन चारि चौराशी फेडाण चारिज टु चौराशी वर्ग मिटर तपाईँले अतेप लेखिदेव अतेप रास्तार क्षेत्रफल चौराशी वर्गमिटर बुझिहाल